अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। सहारे उर्दू चैनल पर आपको खुश आमदीद। आज हम फ़र्स्ट ईयर के निसाब में शामिल सवाल नंबर 7 जो है उसको हल करने की कोशिश करेंगे। यानी हम ये देखेंगे कि सवाल नंबर 7 जो है वो कौन सा सवाल है। जैसा कि पहली वीडियोस में मैं बता चुका हूँ, जिस पे मैंने आपको जो है वो पेपर पैटर्न के बारे में बताया था। तो सवाल नंबर 7 जो है उसमें दरख्वास्त नवीसी और साथ जो है वो रसीद जो है वो लिखना होती है। और मैंने आपको बताया था कि या तो दरख्वास्त ही आएगी या फिर जो है वो रसीद ही आएगी, और इसके कुल जो नंबर होते हैं वो 10 होते हैं। तो स्क्रीन पे जैसा कि आपको नज़र आ रहा है कि ये एक खाका है दरख्वास्त लिखने का, कि आपने दरख्वास्त जो है वो किस तरीके से लिखनी है और किन किन चीज़ों का जो है वो आपने ख़्याल रखना है। और फिर हम आज की वीडियो में ये भी देखेंगे कि नंबरों की तकसीम क्या है। यानी कुल नंबर 10 हैं और इन 10 नंबरों को कैसे जो है वो तकसीम किया गया है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और सबसे पहले दरख्वास्त जब लिखी जाती है तो ऊपर हम लिखते हैं कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल, कामा आएगा गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज, आगे कॉलेज का नाम यानी शहर का नाम और आगे आप उसका ज़िला भी जो है वो लिख सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज़ ज़हन में रखिएगा कि बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, यानी जनाब और साहब का लफ्ज़ जो है वो बाज़ औक़ात इकट्ठा देखने को मिलता है, लेकिन आपने उसको इकट्ठा नहीं लिखना। या तो जनाब लिख दिया तो फिर साहब नहीं लिखना, और अगर साहब लिखते हैं तो फिर जनाब नहीं लिखना। तो बेहतर यही है कि आप लिखें बखिदमत जनाब प्रिंसिपल गवर्नमेंट एसोसिएट कॉलेज फ़लाँ फ़लाँ, यानी जो भी जिस भी शहर से आपका ताल्लुक़ है। तो और कोशिश करें कि इसको आप मार्कर के साथ लिखिएगा। फिर उसके बाद जो दूसरी चीज़ होती है वो है उन्वान, यानी किस उन्वान पर आप जो है वो दरख्वास्त लिख रहे हैं। वहाँ पर आप बाकायदा से लफ्ज़ उन्वान लिखेंगे और उसके आगे जो है आपने उसका उन्वान भी देना है। फ़र्ज़ करो आपने लिखना है कि फ़ीस माफ़ी, तो हम यहाँ पर लिखेंगे कि दरख्वास्त बराए फ़ीस माफ़ी। तो इस तरीके से आपने लिखना है, यानी उन्वान आप लाजमी लिखेंगे। उसके बाद फिर जनाब आली बिल्कुल दरमियान में लिखेंगे। यहाँ ये भी मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो लफ्ज़ है ये जनाब आली है, जनाब आला नहीं है। तो बाज़ बच्चे इसको जो है वो आला लिख देते हैं, यानी आला से मुराद ये है कि वो उसका जो इमला है वो ऐसे लिख देते हैं, ये वाला। तो ये गलत है। जनाब आली जो लफ्ज़ है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा है, आपने ऐसे ही लिखना है। उसके बाद फिर आ जाता है इसका नफ्स मज़मून, यानी जिस उन्वान पर आप दरख्वास्त लिख रहे हैं वो आपने जो है वो पैराग्राफ की शक्ल में जो है वो लिखना है। हम आगाज़ करते हैं कि मुअद्दबाना गुजारिश है कि, और जो भी उसका उन्वान होगा उसको जब हम मुकम्मल कर लेते हैं, नफ्स मज़मून जब आपका मुकम्मल हो जाएगा तो फिर आपने नीचे बाएं तरफ जो है वो लिखना है ऐन नवाजिश होगी। उसके बाद इख्तितामिया जो हिस्सा होता है इसका दरख्वास्त का, उसमें हम लिखेंगे अल आरिज़ या दरख्वास्त गुज़ार। इन दोनों में से कोई एक चीज़ जो है वो आप लिख दीजिएगा, यानी अल आरिज़ भी दुरुस्त है और दरख्वास्त गुज़ार भी दुरुस्त है। अर्ज़ न्याज बेहतर है आप ना लिखें, और जब आप इम्तिहान में बैठे हैं तो वहाँ पर आप अपना नाम ना लिखें, बल्कि वहाँ पर लिख दें अलिफ बे जीम। उसके बाद जो इसका आखिरी एक हिस्सा है वो है तारीख़। तो आपने तारीख़ जो है वो नीचे लिखनी है, दाएं तरफ लिख दें। ये बात जगह पे आपको मिलेगा कि वो बाएं तरफ भी लिखा हुआ है। तो तारीख़ लिखने का जो सही और दुरुस्त तरीका है वो है उर्दू में आपने तारीख़ लिखनी है, जैसे कि ये ऊपर लिखी हुई है, यानी 15 नवंबर 2024। अगर आप 15 नवंबर 2024 इस तरीके से भी लिख दें तो फिर भी ठीक है, लेकिन बेहतर यही है कि आप इसको उर्दू में ही लिखें। तो ये एक खाका है दरख्वास्त को लिखने का,
اور اب میں اس کے نمبروں کی تقسیم کے بارے میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں. پھر اس میں جو ہم درخواست نویسی میں جو غلطیاں کرتے ہیں پھر اس کی طرف بڑھیں گے کہ کون کون سے لفظ جو ہیں وہ ہم اکثر غلط لکھ دیتے ہیں. سب سے پہلے تو جب آپ لکھتے ہیں بخدمت جناب پرنسپل تو ایک نمبر جو ہے وہ اس کا ہوتا ہے، ایک نمبر جو ہے وہ عنوان کا ہوتا ہے، ایک نمبر جو ہے وہ جناب علی کا ہوتا ہے، ایک نمبر جب یہ اختتامیہ جو ہے الارز الف بے جیم یا بعض اوقات نیچے لکھتے ہیں کہ آپ کا تابع فرمان یا فرما بردار جو ہے شاگرد، وہ بھی لکھنے کی ضرورت نہیں ہے بلکہ الف بے جیم آپ یہاں لکھ دیں. اور ایک نمبر جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے تاریخ لکھنے کا. تو یہ اگر آپ دیکھیں تو یہ 5 نمبر جو ہیں وہ صرف باڈی کے بن رہے ہیں، ایک خاکے کے بن رہے ہیں، اور 5 نمبر جو ہیں وہ نفس مضمون کے ہوتے ہیں. تو یہ کل 10 نمبر جو ہیں ان کی تقسیم جو ہے وہ کچھ اس طریقے سے ہے. تو اب ہم یہ دیکھیں گے کہ کون کون سی غلطیاں ہیں جو اکثر بچے جو ہے وہ اس میں کرتے ہیں. سب سے پہلی چیز تو میں نے آپ کو بتایا کہ جناب اور صاحب، ان دونوں میں سے آپ نے کوئی ایک لفظ جو ہے وہ لکھنا ہے، اکٹھا نہیں لکھنا، دونوں کو اکٹھا نہیں لکھنا. اس کے بعد عنوان میں دیکھیے گا جیسا کہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، یہاں پر آپ نے برائے یہ والا لکھنا ہے، یہاں پر آپ نے براہ یہ والا نہیں لکھنا. عنوان کی بات کر رہا ہوں جہاں پہ عنوان ہے. پھر جناب عالی لکھیں گے اور آگے ندائیہ کی علامت ڈالیں گے تو یہ درست ہے. جناب اعلیٰ جو ہے یہ نہیں لکھنا آپ نے. اس کے بعد آ جاتا ہے مؤدبانہ گزارش. اب بعض بچے جو ہے گزارش جو ہے وہ ایسے لکھتے ہیں، اور ایک گزارش یہ بھی ہوتا ہے. تو جو درست لفظ ہے وہ یہ ہے، یعنی زے کے ساتھ جو ہے یہ گزارش ہے، یہ گزارش جو ہے یہ زال کے ساتھ ہے، تو یہ درست نہیں ہے. آپ نے یہ والا جو ہے گزارش یعنی زے کے ساتھ جو ہے وہ لکھنا ہے. اس کے بعد پھر اکثر نفس مضمون میں ہی آ جاتا ہے، اگر آپ نے چھٹی لینی ہے جہاں پر چھٹی کا ذکر آتا ہے تو وہاں پر وہ لکھتے ہیں کہ براہ اور برائے کے بارے میں بتا چکا ہوں. تو جب آپ نے وہاں پر لکھنا ہے تو وہاں پر لکھیں گے آپ براہ مہربانی. ٹھیک ہے، تو وہاں پر یعنی نفس مضمون کے آخر پر جب ہم لکھتے ہیں تو یہ والا براہ لکھیں گے، وہاں پر یہ نہیں لکھیں گے، کیونکہ برائے کا مطلب ہوتا ہے کے لیے اور براہ کا مطلب ہوتا ہے کر کے. ٹھیک ہے، یعنی مہربانی کر کے. تو نفس مضمون کے آخر میں ہم نے جو ہے وہ براہ مہربانی یعنی اس طریقے سے براہ لکھیں گے. اس کے بعد ایک چیز اور ہے، اکثر بچے لکھتے ہیں تابع فرمان، تابع دار. ٹھیک ہے نا، تو تابع دار جو ہے وہ غلط ہے. اس کو آپ نے تابع فرمان لکھ دیں یا فرما بردار لکھ دیں، یہ دونوں درست ہیں. اور میں بتا چکا ہوں کہ آپ یہ دونوں نہ بھی لکھیں تو صرف آپ یہ لکھ دیں کہ آپ کا شاگرد، تو وہ بھی کافی ہے، اور نیچے الف بے جیم لکھ دیں. تو یہ چیزیں ہیں جو آپ نے درخواست لکھنے کے دوران میں خصوصی طور پہ جو ہے وہ مد نظر رکھنی ہے. باقی جہاں پر یہ اوپر لکھا ہوا ہے بخدمت جناب، اس کو مارکر سے لکھیں، اس کو بھی مارکر سے لکھیں. یہ جو خاکہ آپ کو نظر آ رہا ہے، جو چیزیں میں نے مارکر سے لکھی ہیں، تو کوشش کیجئے گا کہ آپ پیپر میں بھی اس کو مارکر سے لکھیں. نفس مضمون جو ہے وہ آپ پین سے یا پینسل سے، بال پوائنٹ سے، جو بھی آپ استعمال کرتے ہیں اس سے لکھیں. تاریخ جو ہے یہ بھی آپ نے جو ہے وہ مارکر سے لکھنی ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ آئندہ ویڈیو میں ایک اور عنوان کے ساتھ حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ.